इस वक्त हम लहज मुबारक ख्वाजा दिल मोहम्मद MA साबका प्रिंसिपल इस्लामिया कॉलेज रेलवे रोड और साबका जो आप म्यूनसिपल कमिश्नर सिटी भी रहे, इस वक्त हम उनकी कब्र नूर पर हाजिरी का शर्फ हासिल कर रहे हैं। और जुल्हज्जा का महीना है, इसलिए आज से हमारी हाजिरी हो रही है, क्योंकि आप चांद की 12 जुल्हज्जा 1381 आपका करीब वफात है। चांद के हिजरी लिहाज से और ईस्वी लिहाज से आपने जो है वो 28 मई और 1961 को वसाले बाकमाल हुआ। और आप ज़बरदस्त रियाजीदान थे और आपकी कुतुब रियाजी पर बेशुमार मिलती हैं और दिल का अली जबरा आपकी किताब बड़ी मशहूर है। और इसके अलावा आपने जो मसले हैं 100 मसलों पर भी किताब लिखी, जिस तरह के आपने वहाँ पर एक जगह लिखा कि अगर मुसल्लस के तीनों ज़ावियों का मजमूआ 180 होता है तो आपने वहाँ दावा आम बयान करते हुए एक दावा ख़ास लिखा। वो लिखा कि मुसल्लस के तीनों ज़ावियों का मजमूआ 2 काइमा के बराबर है। एक काइमा ज़ाविया आपको पता है 90 डिग्री का होता है, तो 2 90 डिग्री 180 होते हैं। तो आपने हर मसले पर दावा आम और दावा ख़ास लिखे और वो जो मसलों की किताब है उसके अंदर आपने कमोबेश जो 150 के करीब मसाइल जो थे वो लिखे और उसकी पूरी जो है सबूत बयानात और दलाइल दिए और जो उसमें मुफरूज़ा किया जाता था वो भी किया। और इस तरह आपने जो है अली जबरा पर बहुत ज़्यादा काम किया। जिस तरह के आपको पता है कि अली जबरे के बानी मुसलमान हैं मूसा ख्वारज़मी रहमतुल्लाह अलैह, जो कि बहुत बड़े अपने ज़माने के रियाजीदान थे। और अली जबरा भी मुसलमानों की इजाद है। और इसी तरह मुसलमान जो हैं किसी तरह से भी जो हैं वो दूसरे जो हैं अक़वाम से इल्म व हुनर में कम नहीं। और ख्वाजा दिल मोहम्मद जो थे वो इस्लामिया कॉलेज रेलवे रोड के जो प्रिंसिपल रहे अपने ज़माने में, और उन्होंने बड़े ही पुर कैफ अंदाज में और पुर नज़म अंदाज में वहाँ पर जो है नज़म व नसर रखा। और ये जो मुझे वहाँ पर जो उनके ज़माने में मौजूद थे उनकी प्रिंसिपलशिप में वो जहाँ पढ़ते रहे स्टूडेंट, उनसे मुलाकात हुई। उन्होंने बताया कि आप बहुत जहाँ दीदा भी थे और बड़े जो थे अहले नज़र भी थे और रूहानियत की तरफ भी आप माइल थे। और इसके अलावा वहाँ पर जो आपकी प्रिंसिपलशिप में तलबा पढ़ते रहे उनमें बड़े बड़े नामवर तलबा भी हुए और जिन्होंने जो है पाकिस्तान की बुनियादों को मजबूत किया। और आप तहरीक पाकिस्तान के भी हरदिल अजीज़ जो थे वो सिपाही थे और तहरीक पाकिस्तान को आपने आगे इसी तरह जिंदा और कायम रखा इस्लामिया कॉलेज रेलवे रोड की शक्ल में। और आपके नाम पर जो है चौंक दालगिरा प्रांतर रोड से मुल्हका एक और सड़क इस तरफ जाती है जो कि आगे मज़ारे पुरनवार शाहुल माली रहमतुल्लाह अलैह अलकरमानी कादरी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार की तरफ जाती है। वो दिल मोहम्मद रोड आपके नाम पर वहाँ पर मंसूब है। तो दुआ यही है कि अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए और इनके अज़ीज़ व अक़रबाब के भी जो यहाँ कबूर हैं और इनके अहलिया की कब्र है सबको अल्लाह ताला अपनी रहमत में जगह दे। और हमें जो है वो इसी तरह इन जो इंसान दुनिया में आते रहे और अपने अपने वक़्त में आकर इल्म का फैज़ बांटते रहे, चाहे वो इल्म रूहानी हो, इल्म जो है वो मादियत हो, चाहे वो फ़िक़ह का इल्म हो, चाहे वो रियाजी का इल्म हो। और रियाजी वैसे भी जो है वो तमाम जो जितने भी इल्म हैं उनकी माँ है, यानी कि मैथमेटिक्स इज़ दी मदर ऑफ ऑल नॉलेज या ऑल ऑफ दी बुक्स।
تو اسی طرح جو ہے آپ نے ریاضی کے اندر اپنا ایک مقام اور مرتبہ بھی پیدا کیا، اور اسی طرح لوگوں کے دلوں میں جو ہے محبت رسول کو بھی جگایا، اور اللہ تعالیٰ جو ہے ان ہستیوں کا جو ہے پیغام آگے بڑھانے کی توفیق اور دیکھتے ہمارے ساتھ چینل کے بانی اور رواں جہادیب خان، سیدھا مجد و شرف بھی دونوں کا فروغ ہیں، اور ان کی وساطت سے یہ ساری جگہ پر جو ہے وہ جا رہا ہے۔ اور جو اولڈ اسلامیہ کالج اسٹوڈنٹ فیڈریشن ہے ان سے میری یہ درخواست ہے، اولڈ اسٹوڈنٹ اسلامیہ کالج فیڈریشن، اولڈ اسلامیہ کالج اسٹوڈنٹ فیڈریشن جو ہے ان سے میری التماس ہے، جس طرح انہوں نے امام مالک شہید جو کہ تحریک پاکستان کے پہلے شہید تھے، ان کے مزار پرانوار پر تختی لگائی، اور اسی طرح اس کے اندر جو بھی وہ کر سکے انہوں نے اس کو کیا، تو یہاں بھی ان کو چاہیے وہ آئیں اور ان کے نام کی باہر بھی روڈ پر تختی لگی ہو، اور آپ کی تھوڑی سی ہسٹری بھی لکھی ہو، اور یہاں پر جو ہے باہر بھی جو ذرا صفائی کا بھی انتظام ہو جائے، اور تاکہ آسانی ہو۔ اور پھر یہ جو ہے یہاں پر جو ہے اولڈ اسٹوڈنٹ فیڈریشن اسلامیہ کالج ریلوے روڈ جو بنی ہے ان سے ملتمس ہوں کہ وہ کسی وقت بھی یہاں آ کر جو ہے یہ جو ہے یہاں پر اپنی نگرانی میں اس کی تصحیح اور مرمت کریں، اور اس میں بھی خادم حاجت پیر مخدوم مشتاق احمد قادری قلندری، چونکہ ان سے بڑی پرانی عقیدت اور الفت رکھتا ہے جو کہ قائم اور دائم رہے گی انشاءاللہ تعالیٰ، حوالہ ریاضی، کیونکہ عاجز بھی جو ہے وہ ریاضی کا بڑا شغف رکھتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو تھے ماسٹر نور محمد، وہ بھی انہی کے شاگرد تھے، جو کہ پہلے بھاٹی کے اسلامی اسکول کے جو تھے وائس پرنسپل تھے، اور بعد میں وہ جو ہے پروفیسر بن کر اسلامی دیال سنگھ کالج میں رونق افروز ہو گئے۔ اور اسی طرح اور بھی کئی آپ کے بڑے بڑے جو اسٹوڈنٹ ہیں، اور آج ان سے بھی ملتا رہا ہے۔ تو اسی طرح یہ جو ہے اولڈ بوائے اسٹوڈنٹ فیڈریشن اسلامیہ کالج ریلوے روڈ کو چاہیے کہ وہ یہاں آ کر صفائی تصحیح اور مرمت کرے، تاکہ ان کا جو ہے وقار اور زیادہ بلند ہو، اور ان کی کتابوں کی جو اشاعت پہلے ہوئی ہے اسی کو لے کر دوبارہ ان کی اشاعت بھی کی جائے، اور اسکولوں کالجوں میں پھر وہی جذبہ شوق پیدا ہو، اور علم و ہنر اور شوق پیدا ہوگا تو پاکستانی قوم بھی ترقی کرے گی، اور اسلام کا بھی بہت بھلا ہوگا۔ تو آخر میں میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ان جتنے بھی اس قبرستان میں مدفون ہیں، اور خواجہ دل محمد ایم اے جو ہیں ان کو بھی رحمۃ اللہ علیہ ان کا بھی درجات کو بلند فرمائے، ان کی زندہ کروا، اور ہم بھی جب جائیں ہمیں بھی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کی گوش میں رکھے۔ اول خیر آخر خیر ظاہر خیر باطن خیر کل ولی کل خیر ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقوموا إلى الله إن الله بصير بالعباد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على رسوله خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين آمين۔